फैसल कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया गवर्नर साहब, आपने वक्त निकाला। कुंडी साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ख़ास तौर पर जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं उनमें मुसलसल इजाफा नज़र आ रहा है। बतौर गवर्नर आपने क्या देखा है कि कौन से इलाके हैं जो हसास हैं और कौन इन तमाम जो वाक़यात हैं इनकी असल वजूहात आपके नज़दीक क्या हैं? बिल्कुल, आपकी बात तो दुरुस्त है कि खैबर पख्तूनख्वा में एक दहशतगर्दी की एक लहर है और रिसेंटली जो आपने बनू में देखा जो वाक़या पेश आया, हम सिक्योरिटी फोर्सेस और पुलिस को जो है वो सलाम पेश करते हैं जिस तरीके से उन्होंने उस हमले को रोका, लेकिन उसके बावजूद भी नुकसानात हुए, वहाँ पर जानी नुकसान भी हुआ, माली नुकसान भी हुआ, शहीद भी हुए हमारे वहाँ पे लोकल। उससे पहले अकोड़ा खटक में अगर आपने देखा जो एक इंसिडेंट हुआ, और ऑफ एंड ऑन बहुत से ऐसे इंसिडेंट्स हो रहे हैं जो आपके सामने हैं। सूबाई हुकूमत की गफलत मैं समझता हूँ, सूबाई हुकूमत की गैर संजीदगी की वजह से ये चीज़ें हो रही, क्योंकि काफ़ी अरसे से आपके प्रोग्राम में बाकी चैनल्स पे हम हमेशा ही कहते थे कि सूबाई हुकूमत को चाहिए कि वो संजीदगी का मुजाहरा करे लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, जो कि वो नहीं कर रहे थे, और आज ये दिन हम देखने पड़ रहे हैं कि ये चीज़ हो रही है। लेकिन अभी भी मैं समझता हूँ कि सूबाई हुकूमत को संजीदगी का मुजाहरा करके हमारी जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है 18th अमेंडमेंट के बाद सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी उनकी बनती है। उनको फेडरेशन की तरफ से अगर कोई सपोर्ट चाहिए, गवर्नर हाउस की तरफ से कोई सपोर्ट चाहिए, हम उनको देने को तैयार हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे सूबे में अमन हो। तो अब देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन ये चीज़ें जो है मैं समझता हूँ कि इसको बड़ा संजीदगी से इसको देखना पड़ेगा। लेकिन गवर्नर साहब, ये भी तो है कि इस वक्त तक जो कुरम की सूरत हाल है उस मसले का हल अभी तक नहीं निकल सका, और बतौर गवर्नर आप क्या समझते हैं कि सूबे के अंदर कितनी जो टेरर आउटफिट्स हैं वो काम कर रही हैं इस वक्त? देखें कैसे करें, 25 किलोमीटर का रोड है। सूबाई हुकूमत सीएम खड़े होते हैं पार्लियामेंट में अपनी सूबाई असम्बली के, मैं असला लूँगा, बारूद लूँगा, इस्लामाबाद पे चढ़ाई करूँगा, मैं जेल ब्रेक करके अपने चेयरमैन को उठा के ले जाऊँगा, मैं ये कर दूँगा वो कर दूँगा, और 25 किलोमीटर रोड जो आप खोल नहीं सकते। गैर संजीदगी नहीं है। जाएँ वहाँ पर बैठें, कोर्ट में बैठें, अपने आईजी को बिठाएं, सिक्योरिटी फोर्सेस को बिठाएं, अपनी काबीना को बिठाएं, वहाँ पर मॉनिटर करें कि हम रोड कैसे खोल सकते हैं। महीनों महीनों हो गए हैं आप रोड नहीं खोल सकते हैं। कार्रवाई जब वहाँ पर पहुँचती है तो हम खुशी का इजहार करते हैं कि ये देखें कार्रवाई पहुँच गई है, दिनों के बाद एक कार्रवाई पहुँचती है, लोग वहाँ पर मैसूर होकर रह गए हैं। पूरी जो है मतलब है कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी डिस्टर्ब हो चुकी है। सिक्योरिटी फोर्सेस लगी हुई अपनी कोशिशें कर रही है, बंकर्स भी ख़त्म कर रहे हैं जो उन्होंने मुआहदा किया था चीज़ें, लेकिन सवाल यह है कि बंकर बने कैसे हैं, मोर्चे बने कैसे हैं, किसने उनको इजाज़त दी? उस वक्त वहाँ पर हुकूमत कहाँ थी? उस वक्त वहाँ पर जो है उनकी इंतज़ामिया कहाँ थी? इनने क्यों ये उनको इतना ढील दिया कि वहाँ पर जाकर वो बंकर बनाए, वहाँ पर जाकर ये चौक मोर्चे बनाए? नहीं तो फिर आप क्या कहना चाह रहे हैं गवर्नर साहब के जो कुछ सूबे में इस वक्त हो रहा है, आपके मुताबिक वो पीटीआई की और सूबाई हुकूमत की मर्जी से हो रहा है? देखिए, आप इस्लामाबाद में रहते हैं, आप अपने घर के बाहर कोई मोर्चा बना सकते हैं दीवार के साथ, या कुछ और ऐसे कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। लिहाजा जब ये चीज़ें बन रही हैं तो आप ये जो बन रही थी तो ये इस वक्त किधर थे? वहाँ पर तो इंतज़ामिया मौजूद है, सूबाई हुकूमत मौजूद है। तो अगर आप उसको कुछ नहीं कह रहे और आप अपनी आंखें बंद की हुई हैं, तो बंद करने का मकसद ही क्या है कि आप उनके साथ मिले हुए हैं। आज आप मुझे बताएं कि 40,000 मिलिटेंट्स किसने आबाद किए थे यहाँ पर? कौन इनके लिए दफातर खोल रहा था? कौन गैर संजीदगी कर रहा था? आज तक आपने संजीदगी का मुजाहरा किया है सूबाई हुकूमत ने किसी भी हमारे अमन अमान के हवाले से? फ़ौज के खिलाफ करारदातें पास होती हैं सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा से, ऐसे अल्फाज बोले जाते हैं जो कि एक्सपंज होने के काबिल होते हैं, एक्सपंज नहीं किए जाते। तो आप खुद देख रहे हैं कि फिर वो किस तरीके क्यों इंटरेस्टेड होंगे इसे? क्या पार्लियामेंट के सेशन में डिस्कशन हुई? क्या ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस उन्होंने बुलाई कि अमन अमान के हवाले से ऑल पार्टीज़ का? वो भी मुझे बुलानी पड़ी, हालांकि सूबाई हुकूमत का मैं ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाना, वो भी नहीं बुलाए। क्या पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को, क्या सूबाई असम्बली में इस पे 1 पॉइंट एजेंडा पे डिबेट की और लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर? नहीं की। तो फिर अगर ये नहीं कर रहे हैं तो फिर आप क्या इसका क्या मतलब लेंगे? लेकिन वो तो ये दावा करते हैं कि हम इस मसले के हल के लिए बड़े संजीदा हैं, कोशां हैं, और वो अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात की भी बात कर रहे हैं। देखें, सूबाई हुकूमत किसी भी मुल्क के साथ बातचीत नहीं कर सकती है। कल अगर आपको बलूचिस्तान बोले कि हम ईरान से बातचीत करते हैं, फिर कल आपको पंजाब वाले बोलेंगे हम इंडिया से बातचीत करते हैं, सिंध वाले बोलेंगे हम इंडिया से बातचीत करते हैं। देखिए, बात ये कि क्या कौन सा मैंडेट इनके पास है? क्या इन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज़ को ऑन बोर्ड लिया है, अपोजिशन को ऑन बोर्ड लिया है, स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लिया है, या खुद जाकर मुंह पकड़ के चले जाएंगे भी अफगानिस्तान से बातचीत कर रहे हैं? ऐसी चीज़ें नहीं होती है। स्टेट टू स्टेट बातचीत होती है, हुकूमतें बातचीत करती हैं। इस किस्म की बातचीत तो पहले भी गए थे अफगानिस्तान, 40,000 मिलिटेंट्स ले आए। इस दफ़ा जाके कौन से गुल खिलाएंगे, कोई और हमारे ऊपर अजाब लेकर आएंगे। लिहाजा ऐसी चीज़ें नहीं होती जिस तरह ये करना चाहते हैं।
लेकिन कुंडी साहब, अगर सीएम साहब का बयान आपकी नज़र से गुजरा हो तो एक मरतबा फिर उन्होंने कहा है कि अप्रैल तक अगर उनके मामलात और तहफ़्फ़ुज़ात मुतालबात हल नहीं होते तो वो एक बार फिर जो है इस्लामाबाद का रुख करेंगे, और इस मरतबा एहतजाज जो है वो सियासी नहीं होगा बल्कि इंतज़ामी होगा। आप देख रहे हैं कि इस्लामाबाद की तरफ एक मरतबा फिर वही सूरत हाल हो जो माजी करीब में रही है? मुझे कोई माहौल नज़र नहीं आ रहा कि चढ़ाई करेंगे। ये अपने बानी चेयरमैन की गिरफ्तारी के ऊपर और बुशरा बीवी की गिरफ्तारी के ऊपर कौन सा एहतजाज इन्होंने किया? ये तो जश्न मना रहे थे, एक टायर तक नहीं जला सके, एक पुरअमन एहतजाज नहीं कर सके, कुछ भी नहीं कर सके। ये बातें हैं, टाइम गेन करते हैं, ईद भी गुजर जाएगी, फिर देख लें कैसे इंतज़ामी और किस तरीके से ये जो है वो चढ़ाई करते हैं, क्या करते हैं, ये तो फिर पता चल जाएगा। कुंडी साहब, ये चीज़ें तो चलें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात तो अपनी जगह सूबे के हवाले से जो वो बात करते हैं, लेकिन बतौर गवर्नर आपके भी तो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हाल ही में आपने सूबे के हुकूक के हवाले से एक वज़ीर आज़म साहब को ख़त भी लिखा था। देखें बातचीत के ज़रिए चीज़ें हल होती हैं। अगर आपकी कोई तहफ़्फ़ुज़ात है वफाक के साथ, तो आप वफाक के साथ बैठ कर तहफ़्फ़ुज़ात बातचीत के ज़रिए हल करते हैं। आप कहते हैं हमारे इशूज़ हैं, इसको आपने बातचीत के ज़रिए हल होते हैं। बदमाशी के साथ, धमकियों के साथ इससे जो है मसाइल हल नहीं होते हैं। बिल्कुल, अगर NFC अवार्ड की अगर ये बात करते हैं, क्या अगर आप NFC अवार्ड की बात करते हैं तो आपने प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन का कुछ किया है? PFC की बात क्यों नहीं करते हैं? अपने आपको पहले मिसाल बनाए, फिर जाकर दूसरों की बात करें। वॉर ऑन टेरर पे जो मैं 1% ऑफ NFC अवार्ड मिलता था, वो पैसे कहाँ पर खर्च किए? जब इनसे सवाल करते हैं 600 अरब मिले, आपने किधर खर्च किए? फिर आए बाएँ शाये करते हैं। मर्ज जिससे के पैसे आपको मिले, आपने किधर खर्च किए? फिर ये करते हैं। तो लिहाजा अगर ये इनकी तो हुकूमत पहले भी थी ना। NFC अवार्ड तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ था, उसके बाद 3 सूबे में इनकी हुकूमत थी और वफाक में भी इनकी हुकूमत थी। NFC अवार्ड कर सके क्या? उस वक्त इमरान खान से उन्होंने पैसे मांगे सूबे ने कि हमारे इतने पैसे बनते हैं, हमें दें? तो लिहाजा चीज़ें हैं, मसाइल हैं, वफाक के साथ भी मसाइल हैं, वफाक से भी अपने पैसा लेंगे। लेकिन बात ये, अगर आपको अमानत एक चीज़ के लिए मिलती है, उसमें आप अगर खयानत करें, आप अगर वॉर ऑन टेरर के पैसे किसी और जगह पे खर्च करें, मस्जिद के पैसे कहीं और खर्च करें, तो फिर ऐसे काम नहीं बनता। कुंडी साहब, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आपके नज़दीक कौन से ऐसे इलाके जो हैं वो इंतहाई हसास हैं, सेंसिटिव हैं, और कौन से इलाके ऐसे हैं जहाँ पर मतलब नो गो एरिया है, नहीं जा सकता कोई शख्स? देखिए, मैं तो ये नहीं कह सकता कि आप बिल्कुल नहीं जा सकते हैं, हालात ख़राब हैं। साउथ ऑफ खैबर पख्तूनख्वा, डी खान से लेके कोहाट डिवीज़न तक सारे हालात ख़राब हैं। फिर आपके मर्ज डिस्ट्रिक्ट में हालात ख़राब हैं। जो हमारे मर्ज डिस्ट्रिक्ट हैं, आपने अभी देखा कि कोड़ा में जो कुछ हुआ, तो मतलब आप इसको ये नहीं कह सकते किस वक्त क्या हालात ख़राब हो रहे होते हैं। लेकिन चीज़ें ये है कि हालात ख़राब हैं सूबे के, इतने अच्छे नहीं हैं। इसको कंट्रोल करना पड़ेगा, सूबाई हुकूमत को इस पर संजीदगी का मुजाहरा करना पड़ेगा, और फिर जो है इस चीज़ को देखना पड़ेगा, क्योंकि हालात इतने, मैं नहीं समझता कि इतने बेहतर हैं जिस तरीके से कह रहे हैं। ठीक है कुंडी साहब, एक मरतबा फिर हमने देखा कि जो कुछ सूबे के अंदर ख़ास तौर पर अमन अमान की सूरत हाल हो या सियासी इस्तेकाम के हवाले से अगर बात करें, तो इस वक्त जो सूबे के अंदर सूरत हाल है उसको मद्देनज़र रखते हुए एक मरतबा फिर कुछ इस तरह की खबरें आई कि शायद हुकूमत गवर्नर रूल के हवाले से कुछ सोच रही है या तजावीज़ ले रही है। कोई ऐसी कोई मूव है कि सूबे के अंदर एक मरतबा फिर कोई बात हो रही है कि शायद गवर्नर रूल की तरफ आप जा रहे हैं? मुझे नहीं पता वफाकी हुकूमत इस पर क्या सोच रही है। कभी मेरे साथ या मेरी पार्टी लीडरशिप पर इस पर कोई डिस्कशन नहीं हुई। गवर्नर रूल की प्रोविज़न मौजूद है कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन इस बात के ऊपर हमारे साथ कोई इस पर बातचीत नहीं हुई। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और जो सूबे की सूरत हाल है कुंडी साहब, वो तो अपनी जगह, लेकिन ख़ुद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात की हम बात करें तो वो तहफ़्फ़ुज़ात आपके भी तो हैं हुकूमत के साथ। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात आपके नज़दीक क्या हैं और अभी तक क्यों हल नहीं हो पा रहे? देखें, जब हुकूमत साजी हो रही थी तो हमारी कमिटमेंट हुई थी PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान, और PML ने कमिटमेंट की थी कि हुकूमत के बाद हम ये कमिटमेंट ऑनर करेंगे। ठीक है। अब तक जो है वो कमिटमेंट्स जो है ऑनर नहीं हुई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कई दफ़ा PMLN की लीडरशिप के साथ प्राइम मिनिस्टर के सामने ये चीज़ें रखी, कमेटीज़ बनी, कमेटी में हमने चीज़ें रखी कि हमारे ये इशूज़ हैं, अभी तक आप ये इस पर जो है हम कोई आपको ब्लैकमेलिंग नहीं कर रहे, कोई उससे ज़्यादा नहीं मांग रहे, लेकिन जो कमिटमेंट है कम से कम वो ऑनर होने चाहिए। लेकिन जो है अभी तक वो ऑनर नहीं हुए। लिहाजा इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तहफ़्फ़ुज़ात हैं और जेन्युइन तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और हम चाहते हैं कि वो जो कमिटमेंट है उसको कम से कम ऑनर किया जाए। तकरीबन 1 साल होने को है, अभी तक हमारी कमिटमेंट्स जो हैं वो ऑनर नहीं हुई। साहब, अगर देखें तो जो मुज़ाकराती कमेटी बिलावल साहब ने तश्कील दी थी, उस कमेटी के रुकन आप भी हैं। आप ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर आप लोगों के सबसे बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आप क्या समझते हैं कि वहाँ पर मरियम साहिबा रुकावट हैं आपके मामलात हल करने में, या फिर शहबाज शरीफ साहब को समझते हैं आप? मैं समझता हूँ कि रुकावट PMLN है। मैं इस पर अब उसकी
شاخوں میں نہیں جانا چاہتے کہ یہ بھی شہباز شریف کرنا چاہتے ہیں اور مریم صاحبہ نہیں کرنا چاہتی ہیں، مریم صاحبہ کرنا چاہتی ہیں، شہباز شریف نہیں کرنا چاہتے. ہم نے اگر بات کرنی ہے ہم نے پارٹی سے بات کی ہے، پی ایم ایل این سے، ہم نے کسی شخصیت سے بات نہیں کی ہے. تو یہ چیزیں جو ہے کہ پارٹی کے اندر کے معاملات ہیں، خود ہی فیصلہ کرے کون کرنا چاہتا ہے کون نہیں کرنا چاہتا. لیکن صوبے کے اندر تو تحفظات تو ہیں نا سر آپ کو کنڈی صاحب. وہاں پر اگر ہم دیکھیں تو پیپلز پارٹی کے بعض رہنما یہ بھی کہتے ہیں کہ جب زرداری صاحب وہاں پر جاتے ہیں تو ان کو سی ایم صاحبہ ریسیو نہیں کرتی. پھر گورنر جو پنجاب ہیں ان کے ساتھ حال ہی میں آپ کی بھی ملاقات ہوئی، ان کے بھی یہ تحفظات ہیں کہ کسی بھی ایونٹ میں کسی بھی تقریب میں وزیر اعلیٰ صاحبہ کی طرف سے ان کو مدعو نہیں کیا جاتا، کوئی دعوت نامہ نہیں بھیجا جاتا. تو یہ تو تحفظات ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ یہ روایت درست ہے، اور ہم کولیشن پارٹنر ہیں. مجھے نہیں پتا کہ سی ایم صاحبہ کا اور گورنر صاحب کے کیا ایشوز ہیں جو کہ وہ دعوت نہیں ملتی ہے جو بھی ہے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ گورنر صاحب نے ایک بڑے پن کا مظاہرہ کیا تھا جب وہ گورنر بنے تھے، تو سی ایم پہ کال آن کرنے گئے تھے. اور جب پریزیڈنٹ صاحب جاتے ہیں سی ایم صاحبہ نہیں آتی ریسیو کرنے کے لیے. کوئی پولیٹیکل ایشو ہمارا نہیں ہے، کیونکہ میں نے کئی دفعہ سی ایم صاحبہ کو جو ہے وہ پریزیڈنسی میں مختلف فنکشنز میں دیکھا. یہ وزاداری ہوتی ہے، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہمارے تعلقات بہت بھی خراب تھے پی ٹی آئی کے ساتھ. ہمارے سی ایم پرائم منسٹر کو ریسیو کرنے کے لیے جاتے تھے. یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل، میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب کی فیملی کا اور پریزیڈنٹ صاحب کا بھی اپنا ایک ذاتی تعلق بھی ہے، تو ایک وزاداری بھی ہوتی ہے. تو اگر نہیں جاتی تو کیا اس سے زرداری صاحب کا یا پریزیڈنٹ صاحب کا قد کم ہوا ہے؟ نہیں، ہمارا تو قد بڑھا ہے، اور ان کا قد اس سے بھی بڑھتا ہے جب وہ سی ایم صاحبہ کو اگر وہ چاہتے تو پھر وہ ادھر بھی نہ بلاتے، پریزیڈنسی میں کسی فنکشن میں وہ بلاتے ہیں، ملتے ہیں، بڑے شفقت سے ملتے ہیں. تو یہ وفاداری ہوتی ہے، تربیت ہوتی ہے. اب ان کو کیا ایشو ہے کہ وہ پریزیڈنٹ صاحب کو ریسیو کرنے سے کتراتی ہیں. اب جو تحفظات ہیں اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو حال ہی میں سلیم مانڈی والا صاحب نے کہا کہ جو صدر صاحب کے احکامات ہیں، جو ڈائریکٹیوز ہیں، ان پر بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا. تو پیپلز پارٹی کی کوئی ریڈ لائن بھی ہے کہ کہاں تک آپ دیکھیں گے مسلم لیگ نون کو کہ جو معاہدہ کیا گیا تھا اس پر عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ دیکھیں، مجھے نہیں پتا کہ کون سے ڈائریکٹیوز ہیں جس پہ پی ایم ہاؤس یا پی ایم آفس عمل درآمد نہیں کر رہا. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل عمل درآمد ہونا چاہیے، اور پریزیڈنٹ صاحب کی جو ہے وہ جو بھی ڈائریکٹیوز ہیں، اور میں اس پہ ایگری کرتا ہوں کہ کوئی بھی ایسے غلط ڈائریکٹیوز نہیں ہوں گے جس پہ وہ مطلب ہے کہ ایسے غلط ڈائریکٹیوز دے رہا ہوں جس پہ آپ عمل درآمد کریں. لیکن کنڈی صاحب، جب بھی مسلم لیگ نون کے حوالے سے پیپلز پارٹی تحفظات کا اظہار کرتی ہے تو مسلم لیگ نون کے بعض رہنما یہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے ان کے کوئی تحفظات نہیں ہیں، اور اگر چھوٹے موٹے تحفظات ہیں تو وہ دور ہو جائیں گے. ادروائز وہ کہتے ہیں کہ ان کے اگر تحفظات ہوتے تو وہ کبھی اس طرح آئینی عہدے جو ہے وہ لے کر نہ بیٹھے ہوتے. پھر کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی ایک طرف آئینی عہدے جو ہے وہ لے کر بیٹھی اور دوسری طرف حکومت کے اوپر تنقید بھی کر رہی ہے. نہیں، وہ صرف یہ نہ کہنا کہ آئینی عہدے چھوڑ دیں، وہ کہنا کہ ہمارے ساتھ اتحاد چھوڑ دیں، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے حکومت چلاتے ہیں. دیکھیں، یہ باتیں جو بات بگاڑنے والے ہیں وہ تو بالکل بڑے آسان بات ہے. آئینی عہدے بالکل ہوتے ہیں لیکن ایگزیکٹو پاورز نہیں ہوتے ہیں. آپ خود ایک بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں. چیف سیکرٹری آف دی پروونس اور چیف سیکرٹری آف دی کنٹری جو ہیں وہ پرائم منسٹر اور چیف منسٹرز ہوتے ہیں، اور خود زرداری نے 18ویں ترمیم کر کے اپنے اختیارات پارلیمنٹ کو دیے. اگر وہ ایسی باتیں کرتے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ کام بگاڑنے والی بات کرتے. جس دن پاکستان پیپلز پارٹی نے حکومت چھوڑ دی تو پھر سپورٹ چھوڑ دی، تو پھر آپ دیکھیں کہ پھر وہ تو ایک منٹ بھی نہیں چلا سکتی حکومت. اگر آپ نے ساتھ چھوڑ دیا تو پھر کیا سیاسی منظرنامہ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھتے ہیں، بجٹ آ رہا ہے، چیزیں آ رہی ہیں. بلاول صاحب کی میٹنگ ہونی ہے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ، اس پہ کیا فیصلہ ہوتا ہے، اور پھر جو پاکستان پیپلز پارٹی کی سی سی جو ڈیسائیڈ کرے گی پھر وہی چیز ہوگی. لیکن کنڈی صاحب، بجٹ کا آپ نے ذکر کیا، کچھ تجاویز یہ بھی آ رہی تھیں کہ شاید پیپلز پارٹی جو ہے حکومت کا بجٹ میں ساتھ نہ دے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، پارلیمانی پارٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کی جب میٹنگ ہوگی اس پہ ہی پھر پارلیمانی پارٹی ڈیسائیڈ کرے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. چلیں، لیکن کنڈی صاحب اگر آپ دیکھیں یہ جن تحفظات کا ہم نے ذکر بھی کیا یا آپ نے جو بات کی، لیکن بطور گورنر، بطور وفاق کے نمائندے، آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت کون سی غلطیاں ہیں جو دہرا رہی ہے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ پی ایم ایل این کو پریزیڈنٹ زرداری صاحب سے سیکھنا چاہیے. اتحادی حکومت اگر وہ کر رہے ہیں تو زرداری صاحب نے 2008 سے 13 تک جس طریقے سے ایک اتحادی حکومت چلائی تھی اپنی پرائم منسٹر کو اور باقی اتحادی، ہمارے پاس سمپل میجورٹی بھی نہیں تھی لیکن کسی کو شکایت کا موقع نہیں دیا تھا. لہٰذا میں سمجھتا ہوں یہ تجربہ ہمارے پاس ہے، زرداری صاحب کے پاس ہے اتحادی حکومت چلانے کا. اس سے اگر وہ چیزیں دیکھیں، پالیٹکس میں زبان میٹر کرتی ہے. اگر آپ کے ساتھ کمٹمنٹ کرتے ہیں اس کو آنر کرنا چاہیے. اور آپ نے دیکھا عدم اعتماد میں بھی جب ہم نے پرائم منسٹر جب شہباز شریف سے کمٹمنٹ کی تھی پی ایم ایل این سے، ہمیں کتنے آفرز آئی تھیں.
ہم نے سب کو ریجیکٹ کیا. انہوں نے زرعی صاحب نے کہا میں نے زبان دے دی ہے, لہٰذا زبان میٹر کرتی ہے, کیونکہ یہ بڑی لمبی میراتھن ریس ہے. آج آپ ہیں, کل پھر آپ نے بیٹھتے ہیں, پرسوں پھر آپ نے بیٹھتے ہیں. نہیں, کیا آفرز تھیں اس وقت؟ آپ کے ٹی وی چینلز پہ چلے تھے نا جب ملک ریاض صاحب کی آڈیو چلی تھی کہ جی وہ عمران خان صاحب الیکشن کرانا چاہتے ہیں, اگر آپ عدم اعتماد نہ کریں یہ وہ, تو پریزیڈنٹ زرعی صاحب نے کہا تھا کہ نہیں میں نے کمٹمنٹ کر دی اور میں کمٹمنٹ سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. تو لہٰذا یہ چیزیں جو ہے کمٹمنٹ ہوتی ہے. کمٹمنٹ آنر نہیں کریں گے تو مارکیٹ میں آپ کی ویلیو جو ہے وہ بڑی ڈی ویلیو. چلیں, لیکن اس وقت جو کابینہ میں توسیع کی گئی ہے, کچھ نئے چہرے جو ہیں ان کو بھی سامنے لایا گیا ہے, شامل کیا گیا ہے. یہ چلیں آپ اتحادی جماعت ہیں, آپ کے پاس وزارتیں تو نہیں ہیں, اور یہ وزیر اعظم صاحب کا استحقاق ہے کہ وہ کس کو شامل کرتے ہیں اور کس کو نہیں کرتے. لیکن جو کچھ نئے چہرے جیسے پرویز خٹک صاحب کا اگر ہم نام لیں, بطور اتحادی جماعت آپ کو کچھ چہروں پر تحفظات ہیں؟ مجھے تو کوئی تحفظات نہیں ہے. پرائم منسٹر کا پروگیٹو ہے, انہوں نے جن لوگوں کو کابینہ میں لیے ان کا اپنا پروگیٹو ہے. پرویز خٹک پی ٹی آئی چھوڑ چکے تھے, پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کے وہ ہیڈ تھے, اور پھر پی ٹی آئی پارلیمنٹ بھی چھوڑ دی ہے اور اب وہ آئے ہیں. تو مجھے تو کوئی تحفظات نہیں. یہ پی ایم صاحب کا اپنا پروگیٹو ہے, جس کو کابینہ میں رکھنا چاہتے ہیں, جس کو نہیں رکھنا چاہتے. لیکن اس وقت اگر آپ دیکھیں گورنر صاحب تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ مولانا صاحب کو انگیج بھی کر رہی ہے, بات چیت بھی ہو رہی ہے, اور حکومت کے خلاف رمضان کے بعد جو ہے وہ تحریک چلانے اور اتحاد بنانے کے حوالے سے ایک پیش رفت جو ہے وہ بھی سامنے آ رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کو انگیج کیا جا سکتا ہے یا دوبارہ بات چیت ہو سکتی ہے ان کے ساتھ؟ دیکھیں, کبھی بھی آپ کے ساتھ انگیجمنٹ نہیں ہوں گے. یہ ٹائم پاس ہی کرتے ہیں, یہ نارو مانگتے ہیں, اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ انگیجمنٹ کرنا بھی ٹائم کا ضیاع ہے. نہیں تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہونا کیا چاہیے آگے؟ دیکھیں, اگر پی ٹی آئی کو تحفظات ہیں انتخابات میں, تو باقی جماعتوں کو خیبر پختونخوا میں بھی تحفظات ہیں نا. جی, پھر وہ ایسا کریں کہ جو ان کو اگر جو تحفظات باقی جماعتوں کے خیبر پختونخوا میں, پہلے وہ چیزیں واپس کر لیں ایز اے رول ماڈل, اور پھر اس کے بعد باقی صوبوں پہ بات کر لیتے ہیں. خود کہتے ہیں کہ ہمارا الیکشن حلال ہے, باقی حرام ہے. تو اپنے اتحادیوں کے جو عمران خان صاحب, اپنے مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, وہ کیا کہتے ہیں کہ ہمارے حق پہ بھی ڈاکہ ڈالا گیا ہے. تو پہلے اپنے صوبے کی چیزیں ٹھیک کر لیں, پھر باقیوں پہ بات کریں. نہیں تو آپ کے کیا ہونا چاہیے کہ وہ اسمبلی تحلیل کریں, کہاں سے وہ شروعات کریں, کیا بہتر کریں؟ اور دوسرا 2024 کے انتخابات کے حوالے سے جو سوالات پیپلز پارٹی بھی تو اٹھا رہی ہے, پیپلز پارٹی بھی تو سمجھتی ہے کہ خرابیاں ہوئی ہیں. نہیں, وہ تو پھر بیٹھ کے بات ہوتی ہے. پہلے آفر تو کریں کہ ہم بیٹھنے کو تیار ہیں. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں میرے حق پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے, جو مال غنیمت پی ٹی آئی کو ملے ہے وہ مولانا فضل الرحمان کو اور باقی پارٹیوں کو واپس کر دیں, پھر ہم بات چیت کریں گے آگے چلنے کی. نہیں, لیکن کنی صاحب تحفظات تو آپ کو بھی ہیں نا انتخابات کے حوالے سے. گورنر پنجاب صاحب کو اگر دیکھ لیں, وہ کہتے ہیں کہ پورا نظام اس وقت فارم 47 کے تحت ہے. تو تحفظات صرف پی ٹی آئی کو تو نہیں ہے, جو انتخابات ہیں اس حوالے سے تو آپ کے بھی کئی تحفظات ہیں. بلاول صاحب بھی بات کرتے ہیں. دیکھیں, بڑا ڈیبیٹیبل ایشو ہے. آر ٹی ایس سسٹم پہ بات ہوئی تھی, پی ٹی آئی خاموش کیوں ہو گئی تھی 2018 میں؟ کہہ دیتے نا کہ ہم جنرلی کامیاب ہو کر رہے ہیں, آر ٹی ایس یہ ہے تو کر لیتے اس وقت انکوائری. جب اپنے اوپر آگے پھر کہتے ہیں, کبھی کہتے ہیں فارم 47 ہے, کبھی کہتے ہیں دھاندلی ہوئی, کبھی کیا ہے, تو پھر اس وقت بھی انکوائری کرا لیتے. 4 پنچر کی بات کرتے تھے, آگے پیچھے کرتے تھے, آر ٹی ایس پہ کیوں خاموش ہو گئے تھے؟ تو لہٰذا یہ چیزیں ہیں. اور ابھی بھی میں کہتا ہوں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھ کر اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے, تاکہ کل دوبارہ کسی کو اعتراض نہ ہو. ہمارے پاس فورم موجود ہے پارلیمنٹ, اور پارلیمنٹ میں بات چیت ہو سکتی ہے. آئیں پارلیمنٹ بیٹھیں, چور دروازہ بند کریں اور آگے بڑھیں. ٹھیک ہے, لیکن آپ نے پارلیمنٹ میں بیٹھنے کی بات کی, لیکن اسی دوران اگر آپ دیکھیں تو جنید اکبر صاحب کے بیانات اور باقی بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں, اور ایک یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید پی ٹی آئی کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی بات ہو رہی ہے. بطور گورنر آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی رابطہ بحال ہو گیا ہے, کوئی بات ہو رہی ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ ان کی کوئی بات چیت ہو رہی ہے. ان کا ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے, وہ صرف یہ بات کرتے ہیں کہ این آر او ملنا نہیں ہے. باقی عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ ان کے بانی چیئرمین کو کے جو کرتوت ہیں اس پہ اس کو سزا ہوگی. جب سزا بھگتیں گے واپس نکلیں گے.